खुदा बाप बेटे रूह कुद्दुस के नाम में आमीन। आज की जो बहुत अहम वीडियो है, बहुत ही अहम, इसका इंग्लिश का टॉपिक वही रहेगा, वो है सॉलिड रेमेडियल क्लैरिफिकेशन अबाउट आसिया बीबीज ब्लास्फेमी केस। उर्दू में है कि आसिया बीबी के बारे में जो तौहीन रसालत है उसके बारे में सफाई। क्योंकि टॉपिक पे उसका इंग्लिश वाला मौजू ही आएगा। इस वीडियो को किसको देखना है? सबसे पहले जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो प्लीज देखें, बड़ी मेहरबानी आपकी। फिर उसके बाद दोनों साइडों के जो वकील हैं वो देखें, आसिया बीबी के। फिर उसके बाद आली जनाब आले मकाम वजीर आजम इमरान खान देखें। फिर उसके बाद जितने इमाम हैं वो देखें, खासतौर पे वो इमाम जो जज्बाती तकरीरें करते हैं वो देखें, और उसके बाद सारे वो लोग देखें जो इंटेलिजेंट हैं, वो भी देखें, ताकि जो मुसलमान जो हकीकत में एनालिसिस करना जानते हैं, तज्जिया करना जानते हैं, उनको पता हो कि आसिया बीबी को किस बुरे तरीके से फंसाया गया है। 9 साल तक मैंने लोगों को रिक्वेस्ट की, इंतजार किया कि मुझे आसिया बीबी को अल्फाज बता दें जो उसने हजरत के बारे में उसकी शान में कहे, गुस्ताखी के तौर पे, जो तौहीन के एतबार से जो उसने अल्फाज कहे वो मुझे कोई बताए। 9 साल तक किसी ने नहीं बताया। शुक्र की बात है, शुक्र की बात है, ये मेरे लिए शुक्र की बात। मैं शुक्रगुजार उस इमाम का जिसने बिलाखिर ये काम कर दिया और मेरे लिए आसानी पैदा कर दी। पता नहीं वो इमाम कि इसका हिस्सा है या नहीं है, वो उसको पता हो, उसके इमाम को पता हो। अक्टूबर 2018 इसी महीने में वीडियो मैंने देखी जिसमें इमाम ने आसिया बीबी के वो अल्फाज दोहरा ही दिए। आसिया बीबी के वो अल्फाज दोहरा ही दिए और मेरे लिए आसानी पैदा कर दी, क्योंकि मैं इस्लाम को गहरे तौर पर जानता हूं और मुझे पता है कि दूध का दूध और पानी का पानी कैसे करना है। मुझे सिर्फ आसिया बीबी के अल्फाज चाहिए थे। अब मैं आसिया बीबी के लिए स्टैंड ले सकता हूं, अली जनाब गवर्नर सलमान तासीर के लिए स्टैंड ले सकता हूं, अली जनाब शहबाज खान भट्टी के लिए स्टैंड ले सकता हूं कि वो ठीक थे, बाकी सारे गलत हैं। क्यों? आपने वीडियो देख ली है और वो सेगमेंट देख लिया है, वो अल्फाज देख लिए हैं। अगर वीडियो आपने नहीं देखी, एक दफा फिर देख लें, एक दफा फिर देख लें और आपको पता लग जाएगा कि आसिया बीबी ने वो कौन से अल्फाज हैं जो उसने हजरत मोहम्मद के बारे कहे हैं। एक औरत है जिसका नाम आसिया है। बहुत सारे लोग तो बातों से जानते हैं, लेकिन मैं बितफसील जरा आपकी खिदमत में सारी बात अर्ज कर लूं, मेरी बात आपकी समझ में आएगी। और अल्लाह सच्चा जानता है, मेरा मुमताज कादरी के साथ कोई खून का रिश्ता नहीं है। वो पानी भर रही है, आसिया उसका नाम है, शेखुपुरे के करीब एक गांव की रहने वाली है। पानी भर रही है, मुसलमान औरतों से कहती है पानी पी लो, कहती है नहीं, तुम नापाक हो, हम पाक हैं, इसलिए कि हमारे नबी भी पाक हैं सल्लल्लाहु। वो बीबी जवाब में क्या कहती है? ऑन दी रिकॉर्ड ये बात है, जो दर्ज है लफ्ज उसके, मैं कभी ना सुनाता, मैंने नहीं कभी सुनाए, लेकिन आपको बात समझाने ये मसला जरूरी हो गया। वो कहती है पता है मुझे तुम्हारे नबी का, उन्होंने हजरत खतीजा से पैसे की खातर शादी की थी। वो ये अल्फाज है कि मोहम्मद ने खतीजा से शादी पैसे के लिए की है, कि मोहम्मद ने खतीजा के साथ पैसे के लिए शादी की है। अब इसमें जो नोटेबल पॉइंट्स हैं वो क्या क्या है? वो ये है कि वो कौन सी खास उम्र है जिसमें किसी भी जवान को जॉब की या पैसा मिलने की या नौकरी की तलाश होती है। ये 20 से शुरू होती है और आगे चलती जाती है। इससे क्या मुराद है कि मोहम्मद की वो कौन सी उम्र है जिसके बारे आसिया बीबी ने अपने कामस दिए हैं। ये मोहम्मद जब 24 साल का था या 23 साल का था,
یہ اس زمانے کی بات ہے جس کے لیے آسیہ نے کہا کہ محمد نے ختیجہ سے پیسے کے لیے شادی کی. اب اپنے اپنے بچوں کو آپ نے چیک کیا ہوگا، جوان بچے جو ہیں 20 سال سے اوپر، جو نوکری کی تلاش میں ہوتے ہیں، تو بی اے پاس ہے، کوئی ان پڑھ ہے، کوئی ایم اے ہے، کوئی ڈگری والا ہے، جاب نہیں مل رہا، نوکری نہیں ملی، پریشان ہے، مشکل میں ہے. محمد کا کیا حال ہوا ہوگا جس کے پاس نہ نوکری ہے، بھیڑے بکرے پہلے چلاتا تھا، حالات خراب ہے، کیا کرے وہ؟ اس کے اپنے چچا نے اس کو بول دی جس کا نام ابو طالب ہے کہ میں نے تمہاری کافی پرورش کی ہے، تمہارا کافی ساتھ دیا ہے، اب آئندہ میں نہ تمہیں پاکٹ منی دے سکتا ہوں، نہ میں کچھ تمہارے لیے کر سکتا ہوں. بہتر یہ ہے، میں مشورہ دیتا ہوں، ابو طالب کہہ رہا ہے اس کا چچا محمد کو، کہ تم ختیجہ کے پاس جو کہ اس ایریا کی بہت امیر خاتون ہے اس ایریے میں، شاید وہ تمہارے لیے کچھ کر دے. شاید محمد کو اس کی یہ بات پسند آئی، محمد ختیجہ کے پاس چلا گیا. کرنا کیا ہوا؟ خدا کا، اللہ کا، اسلامی اللہ کا جو بھی ہے، کہ ختیجہ نے اس کو پہلا ٹرک دے دیا جاب کا، اور اس میں محمد منافق کے ساتھ واپس آیا. ختیجہ خوش ہو گئی، اور ختیجہ نے پھر ایک اور بڑا کام کر دیا جو محمد کی زندگی میں سب سے بڑی خوشی تھی، کہ ختیجہ نے کہا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں. آپ دیکھیے کہ کیا محمد اس خبر کو دیکھ کے رو پڑتا؟ وہ منی سوچ ہے، پہلے اس نے نوکری کی ہے، اسے ٹرپ پہ دیا ہے، اس کو پیسے ملے ہیں ختیجہ سے، ختیجہ امیر اور خاتون ہے، وہ پیسے کا سورس ہے، پیسہ وہاں سے نکلتا ہے، پیسے وہ دیتی ہے اور اپنا کام کرواتی ہے. محمد کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہے. اسی بات کو آسیہ بی بی نے کہہ دیا ہے کہ محمد نے پیسے کی خاطر آسیہ بی بی ختیجہ سے شادی کیا. آسیہ بی بی نے کہا کہ محمد نے ختیجہ سے اس پیسے کی خاطر شادی کیا، کیا وہ نہ کرتا؟ جواب دیں، کوئی بھی امام جواب دے کہ ایک ان پڑھ بندہ، ایک بیکار بندہ، نوکری نہیں، پیسے نہیں، کچھ نہیں، اور اس کو اتنی اچھی نوکری مل جائے اور پھر شادی کی دعوت بھی مل جائے ختیجہ سے، کیا وہ نہ کرتا؟ یہ پیسہ جو اس کو نصیب ہو گیا ختیجہ کی وجہ سے، منی سورس، ہر جوان کی کوشش ہوتی ہے جاب کرنا، نوکری کرنا، بزنس کرنا، منی سورس، پیسہ ملے، پیسہ ملے، پیسہ ملے. محمد کو تو مفت میں سب کچھ مل گیا. اگر اس نے شادی کی تو اس نے غلط تو نہیں کیا.